तो अब चलते हैं जी पार्लियामेंट की तरफ। तो पार्लियामेंट के ऊपर जो है ना सारा मामला डाला, और जब इंसान की नीयत अच्छी हो और तो मामलात खुद ब खुद बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। अगर हम देखते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का शुरू से जो इंसान पाकिस्तान को बचाने के लिए सियासत की कुर्बानी दे दी, बीच में जो कुछ भी हुई अड़ंगी डाल दी। शहबाज शरीफ साहब भी आगे हो गए और उनको आगे करने वाले जरदारी साहब थे, बिलावल को आप नजर आएंगे। मौलाना कम थे, लेकिन मौलाना को रोकना चाहिए था, मौलाना ने रोका नहीं। लेकिन वो अपनी पार्टी रखते हैं, सदारत है उनके पास, सदारत के ओहदे की जिम्मेदारी ये थी कि वो रोकते, लेकिन दूसरा जिम्मेदारी लेने के लिए नहीं तैयार। तो शहबाज शरीफ साहब के गले में हार डाल दिया गया। शहबाज शरीफ साहब ऑनेस्टी के साथ काम करने पर यकीन रखते हैं और वो घर में शेर हैं, लेकिन बाहर जो है ना वोट को इज्जत दो का नारा ना उनकी जुबान से निकला, ना लगता है कि निकलेगा। वो काम करने पर यकीन रखते हैं, वो काम जिसके मर्जी लिए करवाएं उनसे। तो अभी जो सूरत हाल थी ना वो ये थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस थी, डार साहब को भेज दिया कि कुछ भी करके पाकिस्तान को सबसे पहले IMF के चुंगल से निकालो। यानी कि वो शर्तें जो लगाकर इमरान खान हुकूमत ने, PTI की हुकूमत ने एक लोन लिया, लोन लेने के बाद उस शर्त को तोड़ दिया और फिर उसके बाद तोड़ दिया, और फिर तीसरी दफा में जो है ना बाकायदा उसके अगेंस्ट चले गए और हुकूमत अपनी खत्म करने से पहले ये चले गए। उसका सारा का सारा बोझ जो है ना वो PMLN के ऊपर आया, इसलिए कि पीपल्स पार्टी किसी जगह पे ये बाहर नहीं उठाती कि ये जितने क्राइसिस हैं वो जो PMLN है उसकी कारकर्दगी में हम भी शरीक हैं, वो तो सिर्फ फलवा खाने के लिए। तो ये जो है ना टारगेट मियां नवाज शरीफ की तरफ से दे दिया गया कि आप आगे बढ़ें और ये काम करें। अच्छा, उसके अंदर आप देखते हैं कि जब नीयत अच्छी थी ना तो फल मिलना शुरू हो जाता है। ये कुदरत का कानून है, कुदरत का कानून है। पीपल्स पार्टी भी इस वक्त में कॉर्नर हो रही है। क्यों कॉर्नर हो रही है, अब ये बात समझे। जब तक वो शेर का शिकार पे निकले हुए थे ना, और PMLN की जो टॉप लीडरशिप थी यानी कि लंदन से और यहाँ के जो थिंक टैंक था, उस सब ने ये कहा कि इस जगह पे डटे रहो कि इलेक्शन एक वक्त में होगा। अच्छा, 62-63% का कोई रिजल्ट आया हुआ है पंजाब के अंदर कि अगर इलेक्शन होता है ना ऑनेस्टी के साथ और ऑनेस्टी के साथ, तो 62% PMLN की सीटें कंफर्म है। दूसरे नंबर पे आजाद आ जाते हैं, तीसरे चौथे नंबर पे कहीं जाके अपना कोई 10-12 सीटें तो पीपल्स पार्टी की निकलती हैं, फिर जाके कहीं या उनके साथ साथ जो है ना PTI की वो आ जाती है, सीटें आ जाती हैं या उससे थोड़ी सी आ जाती हैं। यानी कि सेकंड पे आजाद आते हैं, फिर थर्ड पे जो है ना जाके PTI आती है। इस वक्त में इस वर्ष सूरत हाल के अंदर ये है, लेकिन कोई इशू को उठाने वाला नहीं, सिर्फ काम पे यकीन, मामला इस तरीके से। तो ये अब आप बात समझिए। अब वो ऑनेस्टी की बात आ जाती है, आगे बढ़े तो अब पीपल्स पार्टी कॉर्नर हो रही है। पीपल्स पार्टी ने स्टैंड क्यों लिया? शहबाज शरीफ को बचाया डॉक्टर आइन के लिए और पार्लियामेंट को बचाया अपनी जात के लिए। देखें, PMLN ने कहा कि फोकस रखोगे एक दिन में इलेक्शन हो गए। ये बात पीपल्स पार्टी को समझ में नहीं आ रही थी, ये सियासत थी। यानी कि जिस तरीके से वो शेर का शिकार कर रहे थे, तो मियां नवाज शरीफ तो बड़े पुराने खिलाड़ी, उन्होंने कहा कि बस एक दिन इलेक्शन होंगे। सुप्रीम कोर्ट उस रास्ते पे निकल गया। अच्छा ठीक है, आपस में बात करके और एक दिन इलेक्शन की बात मान लेते हैं, क्योंकि आइन से जो है ना, आइन ये कहता है, पाकिस्तान का कानून ये कहता है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे और निगरान हुकूमत के अंडर होंगे। ये पाकिस्तान का आइन कहता है। और अगर पंजाब के इलेक्शन हो जाते हैं तो पंजाब का तो तकरीबन 60-62%, 63% इन्फ्लुएंस आ जाता है हर जगह पे। और अगर यहाँ पे PMLN जीत जाती है, जो कि PMLN नहीं जीतना था, कोई PTI के कोई दूर दूर चांस नहीं था। हाँ, सिर्फ सोशल मीडिया पे वो जीतती तो नई रफड़ खड़ा हो जाना था। तो ये बात जो है ना तमाम ग्रुप्स को समझ में आ गई थी। तो कोर्ट जो के वो इमरान खान की मोहब्बत नहीं, इमरान खान की तरफ से उनके भेजने वालों की मजबूरी में जो है ना वो मुब्तला है। बिलियंस ऑफ डॉलर का मामला है जो कि इनमें तकसीम हुए हैं, उसके तहफ़्फ़ुज़ का मामला है। तो लिहाजा टू बी वेरी फ्रैंक, वो उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस हद तक गए थे। तो उन्होंने ये कहा कि ठीक है, एक ही दिन इलेक्शन होंगे। जब एक ही दिन इलेक्शन की आई तो उस वक्त में
پیپلز پارٹی کے پیر جلے. انہوں نے کہا اچھا تو یہ تو اب سندھ کی حکومت بھی توڑیں گے اور مرکز کی بھی توڑیں گے تو اور بلوچستان کی بھی جائے گی, تو جیسے یہ جائیں گی تو پھر یہ تو پیپلز پارٹی تو گئی, فارغ ہو گئی. تو وہ تو یہ چاہ رہے تھے جیسے کہ بالکل اسٹریٹجی وہ ہے کہ پنجاب کے تو 3 ٹوٹے کر دو, 4 ٹوٹے کر دو. اچھا پنجابی کہتا ہے ٹھیک ہے کر دیں, انتظامی طور پہ کر دیں, یہ ایک علیحدہ بحث ہے. لیکن سندھ کے بارے میں بات نہیں کرنا, سندھ کے 2 حصے نہیں کرنے, نہ 3 حصے کرنے, سندھ کا نام نہیں لینا. سندھی اجرک سندھی ٹوپی ٹھیک ہے عزت کرتے ہیں ہم. اچھا پنجاب جو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے انتظامی طور پہ کر دو, فیڈرل کرے, پنجاب کے 3 ٹوٹے نہیں کرو, پاکستان کے اندر جو پروونس ہیں ان کی تعداد بڑھا لو, پھر جو ان کے حقوق ہیں وہ دو. اس کو میں کئی دفعہ بتا چکا, وہاں اسی طریقے سے اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات ہو سکتی. اسی طریقے سے پیپلز پارٹی یہ نہیں چاہتی تھی کہ سندھ کی حکومت جائے, بلکہ وہ یہی چاہتی تھی کہ پنجاب کے اندر افراتفری ہو, پنجاب کے اندر صورتحال خراب ہو تاکہ ہمارا چانس بنے اور ہم ہر طرح سے سیو رہیں. ہم آج ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, کل ان کے ساتھ مل جائیں, لیکن ہم اپنے سندھ کو سیو کریں. وہ وہاں پہ اپنے آپ کو سیکیور سمجھتے ہیں اور پھر اس بیس کے اوپر وہ پاکستان کے اندر سیاست کرنا چاہتے ہیں سارے پاکستانی, لیکن یہ اپنے مفادات ہوتے ہیں. جب یہ بات کہی سپریم کورٹ نے کہ اچھا چلو ایک دن کی بات مان لیتے ہیں لیکن آپ ملو, پیپلز پارٹی نے کہا کہ اب ہمارے ہاتھ سے گیم نکل گئی. پھر یہ شہباز شریف صاحب کو سیکیور کیا, پارلیمنٹ کو سیکیور کیا, آئین کا جھنڈا بلند کیا, اور شہباز شریف کے گردن پہ جو نا وہ سر پہ ایک احسان کا بوجھ رکھا. ٹھیک ہے, حالانکہ یہ سارا کام جو نا پی ایم ایل این کو خود اٹھانا چاہیے تھا, نہیں کی. آئی ڈونٹ نو کیا وجوہات ہیں, کیا کمزوریاں ہیں کہ یہ اس طریقے کے کام کرتے ہیں, حالانکہ یہ خود کر سکتے تھے. جب پورے پاکستان کو بچانے کا بوجھ آپ نے اپنے سر پہ لے لیا اور اس کے اگینسٹ جو کچھ بھی ملبہ آ رہا ہے وہ آپ کے اوپر پڑ رہا ہے, تو یہ احسان کا اچھا کام بھی جو نا آپ اپنے اوپر لے لیتے. تو یہ جی ساری صورتحال جو اس وقت میں چل رہی ہے. بہرحال آخر میں بس میں یہ بات کرتا ہوں کہ 3 دن پہلے میں نے ایک ٹویٹ کی اور جسٹس صاحب کی ایک پکچر لگائی. یہ معلومات جو سے نا کسی سے ڈسکشن میں نے پکڑی کہ کچھ ایسی ملاقات ہوئی ہے اور ایک سے ہی ہوئی ہے, واللہ عالم انہوں نے آ کے کیا میسج دیا کیا ہوا, تو ان کو کچھ دکھایا گیا تو پھر یہ ملاقات ختم ہو گئی. پھر میں نے وہ ایک صاحب کی تصویر لگا کے تو پیچھے گانا لگایا, تو پیا کو مل کر آئی ہے سخی آج سے نیند پر آئی ہے. تو کوئی میسج بھی آیا. تو اب دیکھیں آج کے بینچ میں کچھ ایسی صورتحال نظر آئی. حسن ایوب اور دیگر صحافیوں نے بتایا کہ کچھ پھڈا پڑا, کوئی لڑائی ہوئی, کوئی کھانے پہ لڑائی ہوئی, وہ 2-3 بوٹیاں ایک صاحب نے زیادہ ڈال لی تو اس کے اوپر 2 ایک جگہ ہو گئے, ایک جگہ رہ گیا. وہ کہتا میں بڑا ہوں, میں اب سنبھال لوں گا سب کچھ. انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے پھر تم سنبھالو, ہم ساتھ میں بس بیٹھے رہیں گے, لیکن یہ بوٹیوں کا نظام جو نا وہ علیحدہ کرو. تو یہ بوٹیوں کی بات میں نے اپنے پاس سے ڈالی ہے. یہ پھڈے اس طرح سے نہیں ہوتے, یہ مفادات کے چکر. تو پھر جب مفادات پریسٹیج سے نہیں لیکن ایکشن سے جو انسانہ منسلک ہوتے ہیں, کوئی ایکشن ایسا نہ ہو جائے کہ پھر جو انسانہ معاملہ بہت بگڑ جائے, تو اس لیے پھر وہ پرچہ دکھایا گیا. تو آئی تھنک یہ معلومات آ رہی ہیں, کنفرم نہیں آ رہی لیکن معلومات آ رہی ہیں, اور یہ 3 دن پہلے میں نے ٹویٹ کر دی تھی. تو ٹھیک ہے جی, اللہ خیر کرے گا, دعا کرتے ہیں کہ بہتری کے معاملہ ہو. اللہ حافظ.